वेलकम बैक टू उर्दू जोन 24। चलिए जी बगैर टाइम ज़ाया किए बढ़ते हैं अपने नावल की अगली किस्त की जानिब। जिंदगी एक राज है जो समझने वालों पर खुलता है। अच्छा, रियाज कुमार की जिंदगी के कुछ लम्हे जो लिफाफे में बंद थे। चाचा रियाज कुमार को कोई कभी मिला ही नहीं जिस पे वो राज आया करता या उसने कभी किसी को इस काबिल नहीं समझा। जब राज गम का हो तो बदरजा ओला वो किसी से बयान नहीं किया जा सकता। बस इसी कुम्हार के पेशे को अपनाकर अपनी जिंदगी का राज भी गीली मिट्टी में दफन कर दिया था। अंसा और शुमाइला को मेहंदी लगाने के बाद चाचा रियाज के पास जाने का सोचा। सबा को वो लेकर नहीं जाना चाहती थी। माँ को बताया और साथ ही कुछ पैसे भी लिए। शायद ही कुछ पसंद आ जाए तो ले लूंगी। वो घर से निकली, सलीका से दुपट्टा टिकाए वो चलती जा रही थी, इस बात से बेखबर कि उसकी झुकी नजरों पर किसी की नजरें अटकी हुई थी और उन नजरों ने उसका चाचा रियाज के टब्बे तक पीछा किया था। टब्बे पर वो था नहीं। वो चाक के पास बैठकर चाचा का इंतजार करने लगी। टब्बे पर ही चाचा की झोंपड़ी थी जिसमें वो रहा करता था। कुछ ताज़ा ताज़ा से बर्तन बने रखे हुए थे। तभी चाचा झोंपड़ी से बाहर आए। उसके हाथों पर मट्टी थी, मतलब वो काम में ही मसरूफ थे। अस्मा, मेरी धी तू आई, खुशी से कहा और खुद चाक पर बैठ के फिर से मट्टी को बर्तन की शक्ल देने लगे। पूरा गांव उनसे बर्तन लिया करता था। वो नक्श नगार ही इतने खूबसूरत बनाता था। कैसी हो? मैं ठीक हूँ चचा, आप अपना सुनाएं। मैं क्या सुनाऊं, बस मेरी जिंदगी गुजर रही है, चचा ने मायूसी से कहा। आप इतना उदास क्यों रहते हैं? आज वह सवाल कर ही डाला जो सिर्फ सोचा करती थी। वो हमेशा सोचती कि चचा के बीवी बच्चे कहाँ हैं, वो अकेले क्यों रहते हैं, ना किसी को आते जाते देखा कभी। उदासी तो मुकद्दर है बेटा, वो चिकनी मिट्टी को प्याले की शक्ल दे रहे थे। इस उदासी के पीछे वजह भी तो होगी, उदासी यूं ही तो मुकद्दर नहीं बनती, अस्मा ने कहा। चचा, मैं ले आया रोटी। तभी हसन हाथों में रोटी का शॉपर पकड़े आया। उसकी हालत देखकर लग रहा था जैसे भाग कर आया हो। वो वाकई भाग कर आया था। अच्छा तो चंगेर पर रख, सालन थाली में डाल के ले आ। हसन की नजरें अस्मा पर थी। वो जानता था वो उसके मुकद्दर में नहीं, मगर दिल था कि दस्तबरदार नहीं होता था। चचा, मैं अब चलती हूँ, मुझे ये सुराही पसंद आई है, आप इसके पैसे बता दें। इसको मेरी दी ऐसे ही ले जा, छोड़ पैसों को। अस्मा खड़ी हुई। न जाने क्यों हसन का दिल बैठता गया। इतनी जल्दी क्या है? चचा ने कहा। अम्मा इंतजार कर रही होंगी इसलिए। उसने दाएं जानिब फसलों के पार नजर आती सफेद हवेली पर नजर डाली। चचा, तेरी टब्बे पे तो चौधरियों की हवेली भी नजर आती। अरे बेटा, ये कैसे नजर नहीं आएगी? यहीं जाकर तो मेरा मुकद्दर उदासी में बदला। जब जब नजर पड़ती है तब तब बिखरा माजी सामने आता है। ये नजर ना भी आए तो भी अरमान बहुत रह गए। उदासी से लबरेज लहजा। हसन बस खामोशी से दोनों को सुनता रहा। चाचा, एक बात पूछूं? हाँ, अगर हमारी आंखें किसी की मुंतजिर हों और वो लौट कर ना आए तो अपनी रूह को तस्कीन कैसे दी जाए? क्या दिल का दरवाज़ा बंद कर दिया जाए? अस्मा के सवाल पर हसन का दिल कट के रह गया। मतलब अस्मा किसी को पसंद करती है? उसने अपने दिल में कहा। तो मतलब मेरे जज्बात, मेरा इंतज़ार सब रहेगा? उसके दिल ने दुहाई दी। इसका जवाब मैं तुझे फिर कभी फुर्सत में दूंगा। अगर कोई लौट कर ना आए तो दिल पर क्या गुजरती है। चाचा ने पानी के चंद घूंट हलक में उतारे। ठीक है, वो अब जाने लगी। हसन जा अस्मा को छोड़ के आ। हसन ने आगे को कदम बढ़ाया। नहीं चाचा, मैं खुद चली जाऊंगी। उसके उठते कदम वहीं थम गए। मेरे कदम उसके साथ नहीं पिल पा रहे, मुकद्दर खाक मिलेगा। अस्मा टब्बे से उतर कर पगडंडियों से घर की तरफ जाने लगी। हसन की नजरों ने उसका दूर तक ताक़ुब किया था। सब किसी न किसी के मुंतजिर थे। जिन्हें चोट दिल की लगी हो, फिर वो निशानों की भी खबर रखते हैं। जिनसे नगमे थे वफाओं के सरापा जिंदगी, वो मोहब्बत की तिलावत के इशारे सो गए। गंदम की कटाई हो चुकी थी। बोरियां हवेली लाई गईं। अभी धान की फसल बाकी थी। हाजरा माई हवेली गई हुई थी। चौधरानी ने बुलवाया था। चौधरानी का रवैया पिंड की सभी औरतों के साथ अच्छा था, तभी वो उसके किसी काम से इनकार भी नहीं करती थी। अस्मा चारपाई पर बैठी डाइजेस्ट पढ़ रही थी। ध्यान हट के चाचा की बातों की तरफ चला गया। चाचा को किसका इंतजार है? उनका दिल जख्मी क्यों है? क्या उनका भी कोई माजी है? वो इन्हीं ख्यालों में गुम थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने दरवाज़ा खोला तो सामने वो शख्स खड़ा था जिसकी मुंतजिर आंखें थी, दिल जिसकी वापसी की दुआ करता। वक्त रुक सा गया। आंखें झपकाए बगैर वो उससे देखे गई। आने वाले ने सलाम किया। उसने आहिस्ता से जवाब दिया। अंदर आने का नहीं कहोगी? वो सामने से हट गई। आइए। वो अंदर आया, इधर उधर देखा, फिर अस्मा को मुखातिब किया। खाला नहीं है क्या? अम्मा हवेली गई हुई हैं, आप बैठें।
اس نے اپنی منجی کی طرف اشارہ کیا۔ وہ بیٹھ گیا۔ کیسی ہو؟ اسما چوکی پر بیٹھی۔ پتہ نہیں۔ کیا مطلب؟ تمہیں خود کو نہیں معلوم کہ تم کیسی ہو؟ وہ حیران ہوا۔ آنکھیں جس کی عرصے سے منتظر ہوں اور وہ اچانک سے سامنے آ جائے تو اس شخص کے دل کی کیا کیفیت ہو سکتی ہے بھلا؟ مخاطب اس کی بات سمجھ نہ سکا یا وہ سمجھنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ کبھی چکر تو لگاؤ، امی بہت یاد کرتی ہیں، وہ قابل نے کہا۔ اور آپ کسے یاد کرتے ہیں؟ اسما کا ایک سوالیہ انداز تھا۔ اس کے سوال پر کسی اور کا تصور ذہن میں وہ لا کر مسکرا دیا۔ وہ بہت خاص ہے، تمہیں نہیں بتا سکتا۔ کیا خبر؟ تم باہر نگر میں اعلان کروا دو۔ اسما خاموش ہو گئی۔ تبھی حاجرہ مائی اندر آئی اور اسے دیکھ کر وہ خوش ہو گئی۔ ہائے میرا پتر صفی آیا ہے، اسے پیشانی پر بوسہ دیا۔ ایک ہی تو بھانجا جو انہیں بہت عزیز تھا۔ حاجرہ مائی اس کے لیے شربت بنانے لگی۔ وہ خود فون چلانے لگا۔ اسما تو نے پانی کا کیوں نہیں پوچھا؟ مجھے کچھ نہ بولا ماں، وہ کہتی پیر پٹکتی چھت پر چلی گئی۔ وہ اس کے غصے کی وجہ سمجھ نہ سکا۔ حاجرہ مائی نے حد بدرجہ اس کے لیے انتظام کیا تھا۔ اسما اس وقت سے نیچے ہی نہیں آئی تھی۔ حاجرہ مائی نے بلایا تو عذر کر دیا۔ وہ اس کے انداز میں الجھ سا گیا۔ تو میں کون سا روز آ رہا ہوں، اس نے اپنے دل میں کہا۔ شام کے سائے لمبے ہو چکے تھے۔ اسما چھت پر ابھی تک منجی پر بیٹھی تھی۔ وہ اداس تھی، اس سے کہیں زیادہ اس کا دل اداس تھا۔ انسان ختم ہو جاتا ہے مگر غموں کی مدتیں ختم نہیں ہوتی۔ وہ سر جھکائے بیٹھی تھی جب صفی اوپر چھت پر چلا آیا۔ اسما کو آواز دی مگر اس نے نظر انداز کر دیا۔ وہ اس کے پاس چارپائی پر آ بیٹھا۔ کیا ہوا اسما؟ تم بات کیوں نہیں کر رہی؟ جب سے آیا ہوں تمہارا یہی انداز دیکھ رہا ہوں۔ سن رہا ہوں، میں تمہارا لہجہ سمجھ نہیں پا رہا۔ آخر ہوا کیا ہے تمہیں؟ یہی تو مسئلہ ہے، مجھے کچھ ہوتا ہی نہیں ہے، نہ موت آ رہی ہے نہ خوش بختی کے سائے، اس نے درشتگی سے کہا۔ صفی اس کی بات پر حیران ہو گیا۔ تم پاگل ہو کہ ایسی باتیں کر رہی ہو؟ اپنے لیے موت مانگتی ہو، خالہ کی خاطر اپنی زندگی نہیں مانگ سکتی کیا؟ صفی اب سنجیدہ تھا۔ صفی مجھے نہیں چاہیے ایسی زندگی جو ہر آرزو سے محروم رکھے۔ مجھے نہیں چاہیے ایسی زندگی جو خواب دکھائے مگر تعبیروں سے محروم رکھے۔ خیر تم نہیں سمجھو گے میری اذیت، اگر تم سمجھ جاؤ گے تو شاید میرے خوابوں کو تعبیر مل جائے گی۔ اسما کی آنکھوں میں نمی واضح تھی۔ تمہارے خوابوں کی تعبیر بھلا مجھ سے کیوں وابستہ ہے؟ مجھے نہیں معلوم مگر مجھے میرے خواب اذیت دیتے ہیں۔ کیا تم ایسی زندگی کا تصور کر سکتے ہو جس میں تمہارا پسندیدہ شخص نہ ہو؟ آنسو رخسار پر بہہ گئے۔ اس کی آنکھوں میں خوابوں کی کرچیاں تھیں۔ صفی کو کچھ ہونے لگا تھا۔ پسندیدہ شخص کے بغیر تو میں 7 زندگیاں ٹکرا دوں، اور میرا پسندیدہ شخص تو… اس کی بات مکمل نہ کوئی تھی کہ اس کا فون بجا۔ اسکرین پر ایما چمک رہا تھا۔ اس کے چہرے کی مسکراہٹ نے طواف کیا۔ ساتھ بیٹھے وجود کے دل کے ٹکڑے ہو گئے۔ دل کئی حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ اسما نے سامنے حویلی کی طرف دیکھا۔ گاڑی نکل رہی تھی جو یقیناً زوہان والی کی تھی۔ وہ گاڑی شہر والے راستے پر تھی۔ یہ جانے والے ایک بار پلٹ کر کیوں نہیں دیکھتے؟ یہ سوچ کر ہی دیکھ لیا کریں، شاید رخصت کرنے والوں کی آنکھوں میں روکنے کی التجا ہو۔ اس نے اذیت سے آنکھیں مینچیں۔ صفی کھڑا ہوا۔ اچھا اسما، میں اب چلتا ہوں، شاید میرا اب یہاں آنا نہ ہو، اور شاید ہو بھی جائے۔ اسما کھڑی ہوئی۔ کس کے لیے جا رہے ہو؟ اپنی محبت کے لیے۔ اس کا لہجہ خوشی سے سرشار تھا۔ یہاں کسی کے لیے واپس نہیں آؤ گے؟ نہیں، بس خالہ کو ملنے آؤں گا، اور تمہاری تو شادی ہو جائے گی نا۔ وہ پلٹ گیا۔ اسما نے آخری سینے پہ کھڑے ہو کر دیکھا۔ وہ حاجرہ مائی سے ملا اور پھر گھر سے نکل گیا۔ اسما چھت کی دائیں جانب دیوار کے پاس آ کھڑی ہوئی۔ اس کی گاڑی نظر آ رہی تھی۔ گاڑی کا رخ اس نے شہر والے راستے کی طرف کیا۔ اسما کا دل اسے چیخ چیخ کر روک رہا تھا مگر لب تھے کہ ہلنے سے آری۔ وہ بس گاڑی کو جاتا ہوا دیکھتی رہی، مزید خود کو سنبھال نہ سکی، سسک سسک کر رو دی۔ اس کی آواز میں بچھڑنے والے موسموں کی نمی تھی۔ یہ سب سیڑھیوں پر آئی کھڑی حاجرہ مائی دیکھ چکی تھی۔ وہ آج کے دن اسما کو سمجھ گئی تھی کہ وہ کس کی تمنا کر بیٹھی ہے۔ اگلی قسط میں جانی ہے۔ کیا اسما کو کبھی اپنی محبت کا جواب ملے گا؟ کیا سفیان اپنی ترجیحات بدلے گا؟ اور حسن، کیا اس کی محبت قربانی بن کر رہ جائے گی؟